बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेड क्वार्टर्स 360 के साथ मैं हूं उमर इनाम। नाजरीन, इस वीडियो में 3 ऐसी खबरों पर बात करेंगे जो पाकिस्तान की सलामती, तरक्की और खुशहाली के साथ जुड़ी हुई हैं। सबसे पहली जो खबर है वो मईशत के हवाले से है। मुख्तसरन मैं आपको जायज़ा बता देता हूँ कि पिछले 1 महीने में पाकिस्तान की मईशत की तबाही और बर्बादी कैसे की गई, कैसे हुई, ये मैं नहीं कह रहा, ये जानबूझ के किया जा रहा है। जो कुछ हुआ है ये मैं भी कह रहा हूँ, और उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान साहब भी अब कहना शुरू हो गए हैं। सबसे पहले अगर बात की जाए डॉलर की, तो डॉलर मुल्क की तारीख में, 75 साल तारीख में इस वक्त बुलंद तरीन सतह पर है। इंटर बैंक में डॉलर 193 रुपये का $1 है और ओपन मार्केट में ये 196 रुपये तक भी मिल रहा है। इसके अलावा शरह सूद, इंटरेस्ट रेट पाकिस्तानी बैंकों में, वो अगर देखा जाए तो 1998 के बाद सबसे ज़्यादा शरह सूद अब ली जा रही है और ये 15% है। यानी बैंकों से अगर आप 100 रुपया लेते हैं तो आपको 115 रुपये वापस करने पड़ेंगे। ये सबसे ज़्यादा शरह सूद है पिछले 25 साल के अंदर। स्टॉक मार्केट पिछले 1 महीने में 3000 पॉइंट्स गिर चुकी है, यानी 6.4% तक स्टॉक एक्सचेंज जो है पाकिस्तान की वो गिर चुकी है। ये जो 3000 पॉइंट्स गिरे हैं या 6.4% स्टॉक मार्केट गिरी है, उससे पाकिस्तानियों का 604 अरब रुपए का नुकसान हुआ है। जी हाँ, पिछले 1 महीने में ये क्या क्या गुल खिलाए जा रहे हैं ये आप सुनते जाएं। 604 अरब रुपए का नुकसान हुआ है। महंगाई 13.4% पर इस वक्त मौजूद है। इन्फ्लेशन 13.4% पर। जनवरी 2020 के बाद ये बुलंद तरीन सतह है। जनवरी 2020 आपको याद है, नए नए पाकिस्तान में केस शुरू हुए थे कोरोना के। जनवरी 2020 में ही पहला केस आया था पाकिस्तान में और उस वक्त जो महंगाई थी वो 13.4% थी। उसके बाद मुसलसल कम हो रही थी, लेकिन फिर डाकू आ गए और अब कितनी है महंगाई? अब 13.4% है। जनवरी 2020 की सतह पर दोबारा इसको लेके जाया गया है। अब इमरान खान साहब की तकरीर का तस्करा करते हैं। अटक जलसे में भी उन्होंने ये बात की, जो कि बड़ी अच्छी बात है कि वो करने लगे हैं। और अब ट्विटर पे भी उन्होंने ट्वीट्स की और कहा कि उन्होंने, यानी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने और उनके वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन ने न्यूट्रल्स को ये पैगाम दिया था कि अगर अमरीकी साजिश कामयाब हो गई तो पाकिस्तान की मईशत की रीढ़ की हड्डी टूट जाएगी और पाकिस्तान माशी जो हालात हैं वो सख्त तरीन हालात में घिर जाएगा। लिहाजा अमरीकी जो साजिश है उसको नाकाम बनाया जाए। लेकिन खान साहब ने कल ये भी कहा कि जो इसको नाकाम बना सकते थे उन लोगों ने न्यूट्रल रहना और उन लोगों ने एक साइड पर होकर रहना मुनासिब समझा। ये तो है खान साहब की जो फैक्ट्स एंड फिगर्स उन्होंने बताए हैं, और वो ये भी अब बताना शुरू हो गए हैं कि उन्होंने बता दिया था न्यूट्रल्स को कि अगर इसी तरह आपकी न्यूट्रलिटी जारी रही तो पाकिस्तान का नुकसान होगा। अब एक सवाल जो है वो मैं आपके लिए भी छोड़ के जा रहा हूँ, आपने बताना है। वो ये है कि ये जो मईशत की ये ज़ुबून हाली जो हुई है इसका ज़िम्मेदार कौन है? आपने उसका नाम लेना है जिसको आप समझते हैं कि ये जो मईशत के साथ 1 महीने में खिलवाड़ हुआ है इसका ज़िम्मेदार कौन है। दूसरी खबर जो है वो आजकल बाप बेटा बड़ी ऐसी खबरें दे रहे हैं। बिलावल भुट्टो ने एक ऐसी खबर दी है, उससे पहले आसिफ जरदारी ने खबर दी थी, जनाब तज्जिया और तबसरा किया था कि फैज़ हमीद खुडे लाइन लग चुके हैं, खुडे लाइन हो चुके हैं जनाब। और उसके फौरी बाद फिर ISPR ने भी जवाब दिया और उन्होंने कहा कि पेशावर कोर खुडे लाइन नहीं है, वो एक मुमताज़ कोर, एक मुमताज़ फॉर्मेशन है जो हमेशा इंतहाई काबिल और प्रोफेशनल कोर कमांडर्स को दी जाती है। और फैज़ हमीद के बारे में सियासतदानों के ये बयानात इंतहाई नामाकूल और नामुनासिब हैं जो कि नहीं आने चाहिए। ये ISPR की प्रेस रिलीज़ आई थी। अब बिलावल भुट्टो ने एक नई फुलझड़ी छोड़ दी है और वो ये कहते हैं कि जनाब उनको एक मिनिस्टर ने बताया था कि अगर तहरीक अदम एतमाद ना आती तो मुल्क में मार्शल लॉ लग जाता। यानी आप अंदाज़ा लगाएं कि वो अपनी तहरीक अदम एतमाद जो गैर मुल्की साजिश के तहत हुई है उसको जस्टिफाई करने के लिए ये कह रहे हैं कि इमरान खान अपनी हुकूमत ख़त्म करने के लिए मार्शल लॉ लगवा देते अगर तहरीक अदम एतमाद ना आती।
یعنی یہ ایک دفعہ اگر بندہ سوچے تو بڑی حیرانگی ہوتی ہے کہ آخر کس اسٹیٹ آف مائنڈ میں جا کر یہ باپ بیٹا اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں، اور ان کی پارٹی اب بیانات دے رہی ہے۔ مریم اورنگزیب کا میں نے بیان پڑھا، جو مسلم لیگ نواز کی ہیں، ابھی تو وفاقی وزیر بھی ہیں، انہوں نے کہا کہ جو یہ زبوں حالی ہے اس کی معیشت کی اور ڈالر 193 پہ گیا ہے، یہ عمران خان کی وجہ سے گیا ہے۔ یہ بھی ان کی ٹویٹ ہے تھوڑی دیر پہلے کی۔ یعنی کس طرح کا ذہن ہے ان کا، اور کس طرح کے ذہنوں کو یہ لوگ پیغام دینا چاہتے ہیں اور ان تک اپنا نظریہ اور اپنا نقطہ نظر بھیجنا چاہتے ہیں۔ اب بلاول بھٹو کہتے ہیں جی ہمارا تو احسان ہے کہ ہم تحریک عدم اعتماد لے کر آئے اور ماشاء اللہ نہیں لگا، یعنی فوج ماشاء اللہ لگانے کے لیے تیار بیٹھی تھی، اور ان کو کہا گیا کہ اگر آپ تحریک عدم اعتماد پیش نہیں کریں گے تو ماشاء اللہ لگ جائے گا، اور انہوں نے پاکستان اور پاکستانی قوم پر احسان عظیم کیا اور ماشاء اللہ نہیں لگنے دیا، اور تحریک عدم اعتماد جو امریکی سازش تھی اس کے تحت پاکستان کی یہ تباہی اور بربادی جو میں نے معیشت کی آپ کو بتائی ہے یہ ساری کروا دی۔ اب جو ایک اور خبر ہے وہ ڈان اخبار کی خبر ہے کہ لندن میں جب شہباز شریف اور نواز شریف کی میٹنگز ہوئیں تو ایک میٹنگ کے اندر دو دفعہ قرآن پاک پر حلف لیا گیا، قرآن پاک پر ہاتھ رکھوا کر یہ قسم لی گئی کہ جو اس کمرے میں بات ہو رہی ہے وہ اس کمرے سے باہر نہیں جائے گی۔ یہ آپ اندازہ لگا لیں کہ حکمرانی پاکستان پر ہے، وزیر اعظم یہاں کے ہیں، انہی کے بیعاف پر وہ باہر گئے ہوئے ہیں وہاں لندن میں اشتہاری نواز شریف کے پاس، اور جو وہاں وہ اشتہاری اسحاق ڈار، اشتہاری نواز شریف اور اشتہاری جو ہے عابد شیر علی، ان کے ساتھ وہاں بیٹھ کے جو صلاح مشورے اور جو سازشیں ہو رہی ہیں، جو گفتگو ہو رہی ہے وہ پاکستان میں کسی کو نہیں بتائی جائے گی۔ یعنی اب نواز شریف، شہباز شریف کی حکومت یہ آپ کو نہیں بتائے گی آ کر کے وہ لندن کیا کرنے گئے تھے، سارا کا سارا ٹبر لے کر عوامی پیسے کے اوپر یہ کیا کرنے گئے تھے، کیا اس کا جواب قوم کو نہیں ملنا چاہیے؟ اور پاکستان کا مستقبل، ہم سب کا مستقبل انہی لوگوں کے ساتھ جڑا ہے جو اس وقت لندن میں موجود ہیں، لیکن المیہ کی بات دیکھیں کہ یہ کہتے ہیں کہ اس میٹنگ میں کیا ہو رہا ہے۔ اب لیکن یہ بھی ایک چیز یہاں پر پریشان کن ہے کہ ایسی کون سی باتیں ہو رہی تھیں جو ڈسکس نہیں کی جا سکتی پاکستان میں؟ اگر ملکی مفاد کی باتیں تھیں، الیکشن کی تھیں، الیکشن نہیں کروانا، یہ تھیں زرداری کے ساتھ بیٹھنا ہے نہیں بیٹھنا، اس طرح کی باتیں تھیں تو اس کو تو نہیں چھپنا چاہیے، وہ تو اعلامیہ جاری ہو جانا چاہیے تاکہ جی کہ جی یہاں پہ یہ بات ہوئی ہے۔ لیکن آخر ایسی کون سی باتیں ہیں یا ایسی کون سی سازشیں ہیں یا چالیں ہیں جو وہاں ڈیزائن کی جا رہی ہیں، اور قرآن شریف جو اللہ تعالیٰ کی معتبر ترین کتاب ہے جو گائیڈنس کے لیے آئی تھی، اس کو یہ استعمال کر رہے ہیں اپنے گندے کرتوت چھپانے کے لیے، اور یہ قسمیں اور وعیدیں لینے کے لیے، وعدے وعیدیں لینے کے لیے کہ جناب یہ اب پاکستان میں جا کر کچھ نہیں بتائیں گے۔ تو یہ تین خبریں جو ہے ناظرین، اس کا جوڑ ہے پاکستان کی سلامتی کے ساتھ۔ معیشت بہتر ہوگی تو پاکستان کی اوورآل سیکیورٹی بہتر ہوگی، پاکستان آگے جائے گا، ترقی کرے گا۔ اللہ نہ کرے اگر معیشت ہماری سری لنکا جیسی ہوگی تو پھر جو حالات وہاں پر ہیں وہ آپ کو فیس کرنے پڑیں گے اور سرنڈر کرنے پڑیں گے آپ کو تمام کے تمام اثاثے جو کہ ڈیفالٹ کنٹری میں ہوتے ہیں۔ پھر بلاول بھٹو نے جو فوج کے حوالے سے یہ بات کی جی ماشاء اللہ لگنے لگا تھا، اس کے اوپر بھی کلیریفیکیشن چاہیے کہ کیا فوجی واقعی سوچ رہے تھے اور اس طرح کا کوئی پلان تھا؟ اور آخر میں لندن کی میٹنگ کا اعلامیہ جاری ہونا چاہیے، پاکستانیوں کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ان کے لیڈرز لندن میں بیٹھ کے کیا کر رہے تھے۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔